बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूं। तोशा खाना में आप देख रहे हैं करोड़ की घड़ी, 8 करोड़ की घड़ी, 10 करोड़ की घड़ी। इमरान खान अरबों रुपए लूट के ले गया। शरीफ खानदान ने सबसे ज्यादा तहाइफ लिए हैं। यूसुफ रजा गिलानी की फैमिली भी पीछे नहीं है। और उसके बाद एक बहुत बड़ी लिस्ट है मिलिट्री सेक्रेटरीज की, प्रोटोकॉल ऑफिसर्स की, वो लोग जो वजीर आजम के साथ, सदर ममलिकत के साथ जाते हैं लेकिन अफवाज पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी भी बहुत बड़ी लिस्ट है जिन्होंने तोहफे वगैरह ले लिए। बड़े बड़े तोहफे बड़ी बड़ी रकम के साथ ले गए। एक मेड हैं नवाज शरीफ साहब की पीएम हाउस में, तो वो मुलाजमा जो हैं वो भी एक घड़ी ले गई हैं, कोई लाख सवा लाख रुपए वाली घड़ी जो है। ये सब कुछ हुआ है, लेकिन कुछ बहुत टुच्चे काम हुए हैं, इंतहाई टुच्चे और अजीब तरीन। इन पर किसी की तवज्जो नहीं है। ये जो हम बार बार सुनते हैं ना कि इवेल्युएट करवाना, उनकी असेसमेंट करवाना कितने का है, ये तो अपने हाथ में है, कीमत लगवा लेंगे। तो इस काम में जो हुआ है ये बहुत ही फजूल काम है। तो इसकी कुछ मिसालें हैं, वो मैं आपको अभी देता हूं, आपको मजा आएगा सुन के और आप हैरान होंगे कि हमें आम जिंदगी में कोई जूता, कोई कपड़ा, कोई मोजा, कोई टाई, कोई चश्मा कितने का मिलता है, यहां पाकिस्तानी मार्केट में कितने का मिलता है। और ये बैरून मुल्क से, ये अरबपति, शानदार बैकग्राउंड रखने वाले ये लोग, ताकतवर लोग, ये बैरून मुल्क से किसी सरबराह मुमलिकत से, किसी सरबराह हुकूमत से, बड़े बड़े मुल्कों से लेकर आए हैं। तो कितने की कीमत लगवाई है। फ्री में ले जाने वाले आइटम्स भी कितने सस्ते लगवाएं, इसको देखें आप। इस पे किसी की तवज्जो नहीं है। ये मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहला जो काम हमें नजर आता है ना, वो नजर आता है लेफ्टिनेंट कर्नल मिर्जा कामरान जिया, डेप्यूटी मिलिट्री सेक्रेटरी टू चीफ एग्जीक्यूटिव परवेज मुशर्रफ साहब के दिनों में। एक शर्ट इनको तोशा खाना से मिली, फ्री ऑफ कॉस्ट ले जाएं आप, 10,000 रुपए से कम की भी चीज ले जाएं, लेकिन 350 रुपए कीमत लगाई गई इसकी। ये कराची में जैनब मार्केट, लाहौर में पैनोरामा सेंटर वगैरह जैसी सस्ती मार्केट्स में भी इस कीमत पे चीजें नहीं मिलती हैं। 350 रुपए की एक शर्ट कर्नल साहब को बैरून मुल्क से मिली है। इसी तरह से कर्नल मोहम्मद इलियास, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर टू द चीफ एग्जीक्यूटिव परवेज मुशर्रफ साहब के दिनों में 350 रुपए की शर्ट। ब्रिगेडियर तसव्वुर साहब 350 रुपए की शर्ट। फिर एक और साहब हैं, इनको 350 रुपए की शर्ट। और सिर्फ इन लोगों को नहीं, इसके बाद आप आते शौकत अजीज साहब को, इनको मिली, इनकी मिसेस को मिली वन लेडीज शर्ट, शौकत अजीज साहब की वाइफ को 400 रुपए की। फिर इसी तरह से सैयद अफजल हुसैन शाह, ये प्रोटोकॉल ऑफिसर हैं, इनको 350 रुपए की शर्ट, एक 300 रुपए वाली टाई। कर्नल सालिक नवाज साहब 500 रुपए की शर्ट। इसी तरह से शौकत अजीज साहब को खुद, जब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे, 450 रुपए की शर्ट, एक शर्ट और एक साड़ी शौकत अजीज साहब और उनकी अहलिया के लिए 350 रुपए और 1800 रुपए की। फिर इसी तरह से एक जेंट्स शर्ट शौकत अजीज साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान 1500 रुपए की, यहां थोड़ी सी इज्जत बढ़ा ली इन्होंने शर्ट की। एक टी शर्ट शौकत अजीज साहब को 400 रुपए की। फिर इसी तरह से 5 टी शर्ट शौकत अजीज साहब को 2500 रुपए की, 500 रुपए की एक टी शर्ट। ये जो सड़क किनारे लोग बेचने खड़े थे वो भी इतने की नहीं देते अब। इसके अलावा 2 शर्ट्स अल्ताफ हुसैन साहब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के चेयरमैन, थॉमस पिंक की 2 शर्ट्स 2000 रुपए, 1,000 रुपए की एक शर्ट है ये। टाइयां, ये 1200 रुपए की एक टाई है। और इसी तरह से आप देखिए कि शौकत अजीज साहब को शर्ट, शौकत अजीज साहब को शर्टें बहुत मिली हैं। शौकत अजीज साहब को फिर शर्ट, फिर 10 टी शर्ट शौकत अजीज साहब को। इसी तरह से अजमत हुसैन खान, ये सेक्शन ऑफिसर है, इनको शर्ट 1200 रुपए की अब शर्ट हो गई है। ये 1200 रुपए की शर्ट हुई है 2006 में जाके। फिर उसके बाद 1 शर्ट जेंट्स, ये सारे ऑफिसर्स हैं। ये शौकत अजीज साहब को फिर एक शर्ट मिली है 2006 में, और ये टी शर्ट जो है शौकत अजीज साहब को एनसीवी, नो कमर्शियल वैल्यू, ऐसे मिल गई है। फिर उसके बाद 3 टी शर्ट्स, ये फिर शौकत अजीज साहब को 1500 रुपए, 500 रुपए की एक टी शर्ट फारूक एच नाइक साहब को 500 रुपए की। 2 शर्ट्स आसिफ अली जरदारी साहब को 2 शर्ट्स मिली हैं, आसिफ अली जरदारी साहब को 2000 रुपए, 1000 रुपए की टी शर्ट्स मिली हैं। फिर उसी तरह से 1 लेडीज शर्ट, ये मिली है फर्स्ट लेडी ऑफ पाकिस्तान 23/11/2020 यूसुफ रजा गिलानी साहब की अहलिया, गालिबन 4000 रुपए। फिर उसके बाद 1 ट्रेडिशनल शर्ट, ये मिली है फर्स्ट लेडी ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की अहलिया को,
اس کی قیمت ہے 10,000 روپے اس کی قیمت ہے. خدا کا شکر کہ اب کوئی قیمت آپ کو نظر آئی ہے. اسی طرح سے میجر جہانداد خان صاحب، ان کو ملی ہے 1,000 روپے کی ٹی شرٹ، اور ان کو ایک اور ملی ہے 1,000 روپے کی ٹی شرٹ. اب 800 روپے کی بھی ٹی شرٹ ملی ہے 2021 میں. یہ ملی ہے لیفٹیننٹ کمانڈر فیضان حیدر صاحب کو. اسی طرح سے ٹی شرٹ ملی ہے 800 روپے کی، نام ہی نہیں لکھا کس کو ملی ہے. ٹی شرٹ، کیپ، اونٹ کا ایک ماڈل، پین، یہ سب مل گیا ہے. 500 روپے کی ٹی شرٹ پھر آ گئی ہے 2021 میں. مسٹر طارق اسلم AS پروٹوکول آفیسر ہیں یہ، ان کو ٹی شرٹ ملی ہے 500 روپے کی. تو یہ کام ہوئے انتہائی ٹچے قسم کے. آپ کو لینی ہے چیز لے جائیں. مطلب 500 روپے کی ٹی شرٹ آپ کو یہاں پر بھی کسی کو گفٹ نہیں دیتا، لیکن چیزوں کو کم لگانا قیمت ان کی، یہ کام یہاں پر ہوئے ہیں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب ایک بھرپور قسم کا عوامی اجتماع لے کر داتا صاحب گئے، واپس آئے، اور اس پر نون لیگ والے کہہ رہے تھے انقلاب، مریم بی بی ایسے بندر کی شکلیں بنا کے ٹویٹر پہ لگا کے ہنس رہی ہیں کہ چند لوگ ہیں. میں نے آپ سے کہا نا، یہ جب لوگ نکل رہے ہیں اس وقت کی ایک حصے کی تصویر بنا لیں گے، یہ چند لوگ ہیں. پھر یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ نہیں دیکھیں گے یہ لوگ. اس پر سے یہ لوگ اپنی نظریں بند کر لیں گے. ایک بہت بڑے ایریا میں وہاں موجود جو ساتھ لوگ تھے، شاکر آوان صاحب ہیں، رائے ثاقب کھرل صاحب ہیں، اور دیگر لوگ ہیں، یہ سب کوریج کر رہے تھے مسلسل. ایسی درجنوں جگہیں جہاں پر مکمل لائٹس بند تھیں تاکہ یہ کراؤڈ کتنا بڑا ہے نظر ہی نہ آئے. یہ حرکتیں ان لوگوں نے کی ہیں. اتنا بڑا کراؤڈ عمران خان صاحب کا تھا. اتوار کو جلسہ کر رہے ہیں، PSL کا فائنل بھی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ منع کر دے گی، رکاوٹیں ڈالے گی. عمران خان صاحب کو ممکن ہے کہ اس کی تاریخ بھی بدلنی پڑے، لیکن ایک بہت بھرپور عمران خان صاحب نے آج عوامی طاقت کا مظاہرہ کیا. ایک دلچسپ چیز ہوئی ہے، آج جب عدالت میں فیصلہ ہوا تو شاخانہ کیس میں 3:25 پر عمران خان صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ کا، تو انتظار پنجھوٹا صاحب کہہ رہے ہیں کہ 3:25 پر فیصلہ ہوا، عدالت بند کر دی گئی، فیصلے کی کاپی ہمیں یا کسی کو بھی قانوناً مہیا نہیں کی گئی. اس سب میں اسلام آباد پولیس کا وارنٹ لے کر لاہور پہنچ جانا ناقابل فہم ہے. کیا وارنٹ عدالتی حکم سے پہلے ہی لے لیا گیا تھا یا بند عدالت کے تالے توڑ کر نکالا گیا؟ فیصلہ ہوا، عدالت بند، وکیل کو بھی نہیں ملا، وارنٹ جو بعد کا پروسیس ہے وہ پہلے سے لے کر اسلام آباد پولیس چلی گئی. کون کر رہا ہے یہ کام کون دکھا رہا ہے کہ پہلے سے پولیس کے پاس وارنٹ تھا؟ وکیل صاحب یہ سوال کر رہے ہیں. تو یہ بھی ہوا ہے ہمارے ہاں. مریم نواز شریف صاحبہ جو آج کل شادی ہال میں جہاں 400-500 کی گیدرنگ کی گنجائش ہوتی ہے، یا اپنی پارٹی کا جو ایک ایونٹ کمپلیکس انہوں نے بنایا ہوا ہے ماڈل ٹاؤن میں، وہاں پر آج کچھ 200-250 طلبہ کے ساتھ کھڑی ہو کر کہہ رہی تھیں کہ عمران خان جو ہے اس کے پاس لوگ نہیں ہیں. یہ اپنے کنونشنز جو ہے وہ شادی ہالوں میں کر رہے ہیں، وہ بھی پورے نہیں بھرتے ان لوگوں کی شادی ہال. لیکن یہ ہوتا ہے جب آپ کو یہ ڈر ہو اور آپ محسن نقوی کو، اس کی حکومت کو استعمال کر رہے ہوں اپنے مخالفین کو نیچا دکھانے کے لیے، تو یہ بار بار ہوتا ہے. ہوا ہے، نون لیگ کا رنگ اڑ گیا ہے کیونکہ لاہور کپتان کے سنگ ہے، اس لیے نون لیگ بہت بری طرح سے پریشان ہے. پریشانی میں ایسا ہوتا ہے، کوئی ایسی حرکتیں اگر پریشانی میں کرے تو اس کا برا نہیں منانا چاہیے. اس کو تکلیف پہنچی ہے، اس کو موقع دینا چاہیے کہ وہ تکلیف کا اظہار کرے، اور شور مچاتا ہے تو شور مچائے، واویلا کر رہا ہے تو اس کو موقع دینا چاہیے. ایسی کوئی بھی بات اس کے بارے میں کرنی نہیں چاہیے، بری بات ہوتی ہے. اس کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کے بانی الطاف حسین صاحب اپنی پراپرٹیز کا جو کیس ہے، وہ کیس الطاف حسین صاحب ہار گئے ہیں. اور کچھ بعض سورسز بتا رہے ہیں 8 ملین پاؤنڈز، بعض 10 ملین پاؤنڈز کی، بعض 11 ملین پاؤنڈز کی بات کر رہے ہیں. کم از کم یہ کوئی 3.5 ارب روپے پاکستانی کی پراپرٹیز ہیں. الطاف حسین صاحب اس کا 6 پراپرٹیز کا کیس ہار گئے. اور یہ جو وہ بار بار کہا جا رہا تھا نا کہ الطاف بھائی کا ایک ہیلو ہوگا، وہ کراچی آئیں گے، ایک اجازت مل جائے گی، یہ سب کے سب دوڑتے ہوئے جی بھائی کرتے ہوئے پہنچ جائیں گے، وہ تو بات کی بات ہے. لیکن ابھی تو سب کے سب آستینیں چڑھا کر کھڑے ہو گئے الطاف حسین کے خلاف. اور وہ لوگ جو الگ ہو گئے تھے، وہ جو MQM پاکستان میں آ گئے تھے، وہ جنہوں نے کوئی اور پلیٹ فارم بنا لیا، وہ جو لندن سے نکلے، پاکستان بھی نہیں آئے، کسی اور ملک میں تھے، وہ یہ سب متحد نظر آئے. آپس میں بھلے اتحاد نہ ہو لیکن الطاف حسین کے خلاف متحد نظر آئے. اب الطاف حسین صاحب اس پر اپیل میں جا رہے ہیں. ان میں لندن میں موجود جو سابقہ انٹرنیشنل سیکریٹریٹ ہے وہ بھی شامل ہے، اور جج صاحب نے بزنس اینڈ پراپرٹی کوڈ آف انگلینڈ کے
जज क्लाइव जॉन्स ने यह फैसला सुनाया है और एमक्यूएम के बानी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि असली एमक्यूएम उनकी है, जो वो चला रहे हैं वो एमक्यूएम असली नहीं, जो फारूक सत्तार ने हाईजैक कर ली है। जज साहब ने यह फैसला दिया कि एमक्यूएम के बानी ने अपनी 23 अगस्त की तकरीर के बाद, 22 अगस्त की तकरीर थी गालिबन, जियो ने खबर गलत लिख दी है, एमक्यूएम पाकिस्तान से इस्तीफा दे दिया था। इस फैसले से यह जाहिर होता है कि जज ने खालिद मकबूल सिद्दीकी की ज़ेर क़यादत एमक्यूएम पाकिस्तान के हक में और एमक्यूएम लंदन के खिलाफ फैसला दे दिया है। अब अगले मरहले में ट्रस्टीज के किरदार का फैसला किया जाएगा। तो अल्ताफ भाई इसमें कंटेस्ट कर रहे थे, ये कि चैप्टर क्लोज हो गया है। अल्ताफ भाई को बहुत बड़ा झटका पहुंच गया है। यहां पर भी जो पहले तमाम लोग एक दूसरे से दस्तो गिरेबां थे, फारूक सत्तार साहब, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी साहब और फिर गवर्नर साहब, ये सब जो है वो एक हो गए। तो अल्ताफ भाई के लिए अच्छी खबर नहीं है और फिर प्रॉपर्टी भी चली गई है। तो अल्ताफ भाई को धचका पहुंचा है और अल्ताफ भाई अब इस पर अपील करेंगे। लेकिन जो लंदन में मेरी लोगों से बात है उनका ये कहना है जिस तरह से अब तक केस चला है, मुश्किल है कि अल्ताफ हुसैन को कोई रिलीफ मिले, तो वहां हालात मुश्किल होंगे। यहां एमक्यूएम पाकिस्तान इसका क्या करेगी देखना चाहिए। बाज़ लोग कह रहे हैं कि शोहदा के इस्तेमाल में आनी चाहिए, लेकिन बाज़ लोगों का ये कहना है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लोगों ने कराची में लोगों से ये पैसे ताजरों को डराकर या दीगर तरीकों से हासिल किए थे। तो ये पैसा जो है ये कहाँ जाएगा इसका फैसला करें, क्योंकि ये पैसा जो है ये जमात का पैसा नहीं है, ये लोगों की शिकायत है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।